बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा आज की इस वीडियो के अंदर, जो दोनों ही बहुत ज़्यादा आसान भी हैं लेकिन बहुत ज़्यादा पावरफुल, ताकतवर, और इनके बहुत ज़्यादा फ़वाइद, फ्यूज़, बरक़ात देखने में आती हैं और बहुत ज़्यादा मुजरबात हैं इन चीज़ों के। इंशाअल्लाह व ताला अगर आप इन दो चीज़ों को, दो आमाल को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएंगे तो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। कहते हैं ना, काया पलट। ये काया पलट आमाल हैं, ऐसे आमाल के जो रातों रात काया पलट देते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास फजल और करम हो जाता है, हर तरह की परेशानी इंसान की ज़िंदगी से ख़त्म हो जाती है और जितने भी मसाइल हैं वो मसाइल हल हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास फजल और करम हो जाता है। लेकिन शर्त क्या है? यकीन कामिल। यकीन कामिल के साथ आप इन दोनों अमाल को कीजिए। उनमें एक अमल जो है वो दुरूद शरीफ का है, और दुरूद शरीफ भी बड़ा मुख्तसर सा। दुरूद शरीफ तो एक ऐसी इबादत है, एक ऐसा अमल है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बड़ा महबूब है। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। ये दुरूद शरीफ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं, तो ऐ ईमान वालों, तुम भी अल्लाह के नबी के ऊपर दुरूद और सलाम भेजा करो। ये तो ऐसा अमल है जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि अल्लाह भी कर रहा है और फरिश्ते भी कर रहे हैं। तो ये तो बड़ा मुबारक अमल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 20 अहादीस इसकी फजीलत में नकल की गई हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, क़यामत के रोज मेरे सबसे ज्यादा करीब वो शख्स होगा जो दुनिया में सबसे ज्यादा मेरे ऊपर दुरूद पढ़ने वाला होगा। तो अल्लाह के यहाँ कुर्ब किससे मिलता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब इंसान कौन होता है ज्यादा? जो दुरूद शरीफ पढ़ने वाला है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ये तिरमिज़ी शरीफ के अंदर रिवायत मौजूद है कि आप नमाज पढ़ रहे थे, हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर भी मौजूद थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सना की और फिर दुरूद शरीफ पढ़ा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको कह दो कि अब ये जो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगेगा ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको अता फरमा देंगे। तो ये तो एक ऐसा अमल है दुरूद शरीफ, और ऐसी फजीलत है इसकी कि इसको पढ़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो सवाल किया जाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो मांगा जाए, तो खालिक कायनात वो अता फरमा देते हैं। तो इसलिए दुरूद शरीफ को जरूर पढ़ा करें, और इसको पढ़ने से आपकी दुनिया भी बनती है और आपकी आखिरत भी बनती है। मैं ये कहता हूँ आमतौर के ऊपर अपने साथियों को, अपने जानने वालों को, जो भी मुझसे पूछता है कि मुझे कोई वजीफा बताएं, तो मैं तो उनको एक ही बात कहता हूँ कि अगर आप दुरूद शरीफ को अपना ओढ़ना बिछोना बना लें कि मैंने बस हमेशा दुरूद शरीफ ही पढ़ना है, तो मैंने कहा आपको कोई दूसरा वजीफा करने की जरूरत नहीं है। क्योंकि हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो पूछा था इसके बारे में कि मैं दुआ में कितना दुरूद शरीफ पढ़ूं, 1/3, 2, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और पढ़ो और पढ़ो और पढ़ो। तो कहने लगा, या रसूलल्लाह, फिर मैं दुरूद शरीफ भी पढ़ूं, दुआ ना मांगूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तू ऐसा करेगा तो दो फायदे होंगे। एक ये कि तेरे गुनाह मुआफ हो जाएंगे, और दूसरा ये फायदा होगा कि तू बगैर मांगे ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें अता कर देंगे, तुम्हें मांगने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो अगर आप दुरूद शरीफ को अपना हुर्ज़े जां बना लेते हैं, आप हमेशा पढ़ते हैं, पढ़ते रहते हैं, तो फिर आपको मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बगैर मांगे ही खालिक कायनात का फजल और करम होता रहेगा, हाजतें पूरी होती रहेंगी, जरूरतें पूरी होती रहेंगी। तो उसके लिए आप, कोई भी आपकी हाजत है, कोई भी आपकी जरूरत है, कोई खास तौर के ऊपर आप उसके लिए अमल करना चाहते हैं, तो फिर आप अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, इतना दुरूद जो है इसको आप अपना वजीफा बना लें और अपनी उस हाजत को अपने जहन में रखें और इसको पढ़ें। इसकी कोई तादाद नहीं है, आपने कसरत से पढ़ना है, बगैर गिने हुए पढ़ना है, लेकिन पढ़ना बहुत ज्यादा है। आपने पढ़ना इतना है कि बस पढ़ते रहना है। इतना पढ़िए कि जब आपकी आंख लग जाए फिर भी आपकी जुबान के ऊपर यही जारी हो जाए, नींद में भी आप इसको पढ़ते रहें, यानी इतना आपने इसको पढ़ देना है। फिर इंशाअल्लाह व ताला आप जिस भी परेशानी या जिस भी मसले के लिए आप इसको पढ़ रहे होंगे, तो अल्लाह की मदद आप अपनी आंखों से देखेंगे कि कैसे अल्लाह की मदद मेरे लिए आ रही है, कैसे अल्लाह की मदद मेरे लिए जाहिर हो रही है। एक तो आपने ये दुरूद शरीफ को इतना अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, इसको आपने कसरत से पढ़ना है। दूसरा ये है कि इसमें आज़म की तलाश में हम सभी लोग रहते हैं कि हमें इसमें आज़म मिल जाए।
اور اسم اعظم کی برکت سے اگر دعا کی جائے، اس کے وسیلے سے کی جائے، اللہ رب العزت قبول فرما لیتے ہیں۔ تو اسم اعظم ایک صحابی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا کہ یہ سورۃ البقرہ کے اندر، سورۃ آل عمران کے اندر اور سورۃ طٰہٰ کے اندر ان کے اندر اسم اعظم ہے۔ تو میں نے جب ان کے اندر غور کیا تو مجھے ایک چیز ان کے اندر نظر آئی جو ان کے اندر اسی طرح موجود ہے تینوں میں، وہ ہے الحی القیوم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ اور اسی طرح سورہ آل عمران میں الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ کہتے ہیں مجھے یہ نظر آئی تو مجھے یہی لگتا ہے کہ یہ جو اسم اعظم ہے یہ یا حی یا قیوم ہے۔ تو آپ یہ یا حی یا قیوم جو ہے یہ آپ روحانی امراض، جسمانی امراض اور اسی طرح دنیا و آخرت کی جتنی نعمتیں ہیں، اللہ رب العزت کے خزانے ہیں، ان کو لینے کے لیے اور کامیابیوں کے لیے جہاں بھی آپ جائیں، جس جگہ بھی جائیں، کامیابی آپ کا مقدر بن جائے، اللہ رب العزت کے آپ محبوب بن جائیں، اللہ رب العزت کی مدد ہمیشہ شامل حال رہے، کبھی بھی ناکامی نہ ہو، کبھی بھی کہیں پر بھی ذلت اور رسوائی کا سامنا نہ کرنا پڑے، تو آپ یا حی یا قیوم کو ہر نماز کے بعد کم از کم 70 مرتبہ ضرور پڑھ لیا کریں۔ اب دیکھیں 70 مرتبہ پڑھنا کوئی لمبا ٹائم یا بہت زیادہ یہ کوئی لمبا وظیفہ نہیں ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے، کوئی آپ کو گھنٹہ 2 گھنٹے بیٹھنا ہے۔ یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، یہ بڑا مختصر ہے، تو آپ اس کو بہت جلدی پورا کر لیں گے۔ تو ہر نماز کے بعد اس کو 70 مرتبہ پڑھیں، ہر جگہ کامیابی آپ کو ملے گی، فتح آپ کی ہوگی، اور جو بھی آپ کی حاجت ہوگی وہ پوری ہوگی، دنیا و آخرت کی نعمتیں آپ کو ملیں گی، خزانے آپ کو ملیں گے، بیماری جیسی بھی ہیں، روحانی امراض ہیں، جو جسمانی امراض ہیں، بہت ساری ایسی بیماریاں اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے ہماری زندگی میں آ جاتی ہیں کہ ہم بہت سارا علاج کروا چکے ہوتے ہیں، ڈاکٹری علاج حکامہ سے ہر کسی سے کروا لیا، لیکن ہمیں وہ سکون نہیں ملتا، شفا نہیں مل رہی ہوتی۔ تو آپ اس وقت اس کو پڑھیے اور شفا کی نیت سے پڑھیے۔ درود شریف تو آپ نے پڑھتے رہنا ہے کثرت کے ساتھ، اور یہ جو عمل ہے ساتھ میں یا حی یا قیوم، یہ آپ نے ہر نماز کے بعد 70 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اگر آپ کو مشکل لگتا ہے تو پھر کم از کم آپ 3 نمازوں میں ان کے بعد ضرور 70 مرتبہ پڑھ لیجئے، فجر کے بعد، مغرب کے بعد اور عشاء کے بعد۔ ان 3 نمازوں کے بعد آپ ضرور اس کو 70 مرتبہ پڑھ لیجئے، کوشش کریں کہ ہر نماز کے بعد پڑھ لیں انشاءاللہ عز و جل۔ یہ 2 جو چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، ایک درود شریف اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اتنا ایک یہ، اور دوسرا یا حی یا قیوم۔ یہ آپ اگر ان دونوں چیزوں کو اپنا معمول بنا لیتے ہیں، اپنا وظیفہ بنا لیتے ہیں اور ان کو کرتے رہتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی کے تمام تر مسائل جتنے بھی ہیں ان کے حل کے لیے یہ بہترین وظیفے ہیں، اور ان کے حل کے لیے یہ بہترین اعمال ہیں۔ آپ کو کسی دوسرے عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی، یہ پوری یقین سے، پورے وثوق کے ساتھ میں یہ بات کر رہا ہوں۔ آپ کو کسی دوسرے وظیفے کی، کسی دوسرے عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی اگر آپ ان 2 وظائف کو اپنا معمول بناتے ہیں۔ آسان بھی ہیں اور کرنے میں بہت زیادہ سہولت والے ہیں، کوئی بہت زیادہ مشکل نہیں ہے، آسانی ہے بہت زیادہ۔ تو ان کو آپ ضرور کیجئے اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے تاکہ دوسرے لوگوں تک بھی یہ مفید چیزیں پہنچ سکیں۔ اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔